बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 23 अप्रैल 2022 रोज़ हफ्ता 22 रमज़ान बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आपको मिलेंगी यहाँ पर सऊदी अरब से रिलेटेड तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज की न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी नई अहम अपडेट्स हैं जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। बात करेंगे उम्रा ज़ायरीन, बात करेंगे हज की, बात करेंगे इकामा जवाज़ात और दूसरी बहुत सी अहम अपडेट्स। तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। उम्रा ज़ायरीन में कोई वबाई मर्ज नहीं, वज़ीर सेहत। सऊदी वज़ीर सेहत का कहना है कि मक्का मुकर्रमा आने वाले उम्रा ज़ायरीन की सेहत मजमूई तौर पर तसल्ली बख्श है। ताहाल किसी भी नौयत के वबाई इमराज की तस्दीक नहीं हुई। सबक न्यूज़ ने वज़ीर सेहत अब्दुर्रहमान अल जलाजल की जानब से जारी बयान के हवाले से मज़ीद कहा, सऊदी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह उम्रा ज़ायरीन और दीगर लोगों को बेहतरीन सेहत की खिदमात फराहम करना है, जिस पर अमल करते हुए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की हिकमत अमली बनाई गई है। उम्रा ज़ायरीन और अर्ज़ मुक़द्दस आने वालों की सेहत और सलामती के लिए मेडिकल स्टाफ हर वक्त मौजूद होता है। इस सिलसिले में मक्का मुकर्रमा के हस्पतालों और सेहत के सेंटर्स के अलावा मस्जिद हरम में भी ज़ायरीन को बर वक्त मेडिकल ट्रीटमेंट देने के लिए सेहत का जो अमला है वो काम कर रहा है। किसी भी एमरजेंसी की सूरत में निपटने के लिए तिब्बी अमला ज़रूरी साजो सामान के साथ हर वक्त मौजूद होता है। वज़ीर सेहत ने मज़ीद कहा, वज़ारत ने उम्रा ज़ायरीन की खिदमत के लिए 18,000 अफराद को मुतय्यन किया है। रमज़ानुल मुबारक के इब्तदाई 2 अशरों के दौरान 7,200 उम्रा ज़ायरीन को तिब्बी खिदमात फराहम की गई हैं, जिसमें 36 ज़ायरीन को हंगामी नौयत के ऑपरेशन की ज़रूरत थी, जबकि गुर्दों के अमराज में मुब्तला 291 अफराद को डायलिसिस की सहूलत फराहम की गई। के अलावा 20 एंजियोप्लास्टी के केसेस भी निपटाए गए हैं। मस्जिद हरम में ख़त्म कुरान 29वीं शब को होगा। हरमैन शरीफैन इंतज़ामिया के सरबराह डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने कहा, मस्जिद हरम में तहज्जुद की नमाज 12:45 पर होगी। आखिरी अशरे की तमाम रातों में यही मामूल रहेगा। अखबार 24 और अखबारी चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा, हरमैन शरीफैन में ख़त्म कुरान तहज्जुद की नमाज में 29वें शब को होगा। इससे पहले हरमैन इंतज़ामिया ने ट्विटर पर मस्जिद हरम में तरावी और तहज्जुद की नमाज का टाइम टेबल जारी किया था, जिसमें बताया गया था कि तहज्जुद की नमाज रात 12:45 और ख़त्म कुरान रमज़ान की 29वीं शब को तहज्जुद में होगा। मक्का में नकली जमजम बेचने वाले गिरफ्तार कर लिए गए। मक्का मुकर्रमा म्यूनसिपैलिटी के इंस्पेक्टर्स ने रेस्टोरेंट और ग़िज़ाई अशिया फरोख्त करने वाली दुकानों और जनरल स्टोर्स पर छापे मारकर नकली आब जमजम के 250 कैन ज़ब्त कर लिए। पूछगछ पर तजारती मराकज़ के ज़िम्मेदारान ये बताने से कासिर रहे कि यह आब जमजम के कैन कहाँ से हासिल किए गए। ये कैन नामुनासिब तरीके से ज़ख़ीरा किए गए थे और हिफ़्ज़ान सेहत के ज़वाबित की मुकम्मल खिलाफवर्जी कर रहे थे। सबक वेबसाइट के मुताबिक मक्का म्यूनसिपैलिटी के मातहत अल मुसफ़ला की बल्दियाती कौंसिल ने बयान जारी करके कहा कि उसके इंस्पेक्टर्स ने बल्दिया के दायरा कार में दाखिल रेस्टोरेंट, खाने पीने की अशिया फरोख्त करने वाले मराकज़ और स्टोर्स पर छापे मारे थे। इस हवाले से कई खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड पर आने के बाद 12 तजारती इदारों को भी सील किया गया। अल-मुसल्फ़ा की बल्दियाती कौंसिल ने तवज्जो दिलाई कि एक स्टोर के तय खाने में गैर कानूनी तरीके से कायम गोदाम भी जो है वो सील कर दिया गया, जहां मिठाइयां बनाई जा रही थीं और वहां सेहत और सलामती के जो ज़वाबित थे सेहत और सलामती के उनको पामाल किया जा रहा था। मिठाइयां ज़ख़ीरा करने और उनके पैकेट तैयार करने का सामान भी इंतहाई गंदा था। गोदाम को फौरी तौर पर सील कर दिया गया। दूसरी जानब अल-मुआहिदा की बल्दियाती कौंसिल के इंस्पेक्टर्स ने भी 3 तजारती इदारों को सील किया है, जबकि परमिट के बगैर कारोबार करने वाली 5 आर्जी दुकानों को भी ख़त्म कर दिया गया और उन पर जुर्माने भी ज़ब्त कर लिए गए। गाड़ी का हादसा, इंश्योरेंस क्लेम, शिकायत कहाँ दर्ज कराएं। सऊदी अरब में इंश्योरेंस कंपनियों की जानब से बाज़ क्लेम हासिल करने के लिए सार्फिन को दुश्वारी का सामना करना पड़ता है, जिसके लिए सामा ने उनकी कंप्लेंट सुनने के लिए एक स्पेशल पोर्टल लॉन्च किया है। सऊदी मरकज़ी बैंक ने माली लेन देन के हवाले से कस्टमर को पेश आने वाली प्रॉब्लम्स के हल के लिए अपनी वेबसाइट पर खुसूसी पोर्टल जिसका नाम सामा केयर है वो जारी किया है। पोर्टल पर यह बताया गया है कि हमारा टारगेट कस्टमर की परेशानियों और शिकायत का अदाला करना और उन्हें मुख्तसर वक्त में सलूशन देना है। सामा केयर के पोर्टल पर इंश्योरेंस कंपनियों और इसके अलावा मालियाती इदारों और कर्जे फराहम करने वाली कंपनियों के सार्फिन को पेश आने वाली मुश्किलात के हल के लिए मुख्तलिफ ब्राउज़र दिए गए हैं। अरबी ज़ुबान से नाम वाकफियत वाले लोगों के लिए इंग्लिश में भी एप्लीकेशन देने की सहूलत फराहम की गई है। शिकायत करने के तरीक़ाकार के बारे में बताया गया है कि सामा केयर के पोर्टल पर आप लॉगिन करने के बाद वहाँ आपको अकाउंट बनाना होगा। अकाउंट का पासवर्ड सेव रखें ताकि जब भी ज़रूरत हो उसे इस्तेमाल कर सकें। किसी भी इंश्योरेंस
کمپنی یا مالیاتی ادارے سے کسی بھی قسم کی کمپلین ہونے کی صورت میں ساما کیئر کے پورٹل پر اکاؤنٹ کے ذریعے لاگ ان کیا جائے۔ اور اس کے علاوہ انشورنس کمپنیوں کو اس بات کا پابند بنا دیا گیا ہے کہ وہ کسٹمر کے کلیم سبمٹ کرنے کے 15 دن کے اندر اندر وہ مناسب اور تسلی بخش جو ہے وہ جواب دیں گے۔ ان 2 ہفتے کی مدت گزرنے کے بعد اگر کسٹمر کی جو ہے وہ اس میں کلیم میں تاخیر ہوتی ہے، پیسے نہیں ملتے، اس کو اپنا کلیم نہیں ملتا، تو وہ اس حوالے سے اپنی کلیم جو کمپلین ہے وہ کر سکتا ہے۔ کلیم کے بارے میں عام طور پر لوگوں کو گاڑیوں کے حادثات پر ہونے والی انشورنس کلیم میں تاخیر کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اور یاد رہے کہ ساما کیئر کی جانب سے شکایات کے لیے ٹول فری نمبر بھی دیا گیا ہے، آپ اس پر بھی کال کر سکتے ہیں، جس کا نمبر ہے، نوٹ کر لیں، 8001256666۔ میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، 8001256666، جہاں عربی اور انگریزی زبان میں سہولت موجود ہے۔ تجارتی پردہ پوشی کی سزا جو ہے اس پر غیر ملکی کو سزا اور ڈیپورٹ۔ ریاض کی فوجداری عدالت نے تجارتی پردہ پوشی، جس کو سعودی کے نام سے غیر ملکی کا کاروبار کرنا کہتے ہیں، اس پر ایک غیر ملکی کو 1 سال قید اور 1 لاکھ ریال جرمانے کی ادائیگی کا حکم جاری کر دیا۔ سابق نیوز نے وزارت تجارت کے حوالے سے کہا کہ ریاض میں مقیم شامی باشندے کے خلاف جب تحقیقات کا آغاز کیا گیا، وہ بڑی مقدار میں سنگ مرمر کی ٹائر دوسرے شہر لے جا رہا تھا۔ شک ہونے پر اسے وزارت تجارت کے حوالے کر دیا گیا، جہاں ملزم کے خلاف تحقیقات ہوئیں تو بینک اکاؤنٹ دیکھنے سے پتہ چلا کہ وہ ایک بڑی رقم بیرون ملک ٹرانسفر کر رہا تھا۔ تمام ثبوتوں کے ساتھ مقدمہ عدالت میں پیش کیا گیا، جہاں سزا سنا دی گئی۔ سعودی عرب نے 2022 کے لیے حج کا کوٹا جاری کر دیا۔ سعودی عرب نے 2022 حج کے لیے جو کوٹا جاری کیا ہے، پاکستان سے 81,132 لوگ حج کی سعادت حاصل کر سکیں گے، جبکہ مجموعی طور پر اس سال 10 لاکھ ملکی اور غیر ملکی افراد حج کی سعادت حاصل کر سکیں گے۔ سعودی میڈیا کے مطابق سعودی حکومت نے تمام مسلمان ممالک کے حج درخواستوں کا کوٹا جاری کر دیا ہے۔ سعودی حکومت نے 2 سالہ کورونا پابندیوں کے بعد 2022 کے عازمین حج کے کوٹے میں اضافہ کر دیا ہے، جس کے تحت بنگلہ دیش کا حج کا کوٹا 57,585 اور نائجیریا کا 43,008 مقرر کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ انڈیا کے لیے 79,237، افغانستان کا 13,582 اور ترکی کا 37,770 ہے۔ یو کے کا 12,348، امریکہ 9,504 اور فرانس کو 9,268 لوگوں کا کوٹا الاٹ کیا گیا ہے، جبکہ سری لنکا سے 1,585 حاجی حج کر سکیں گے۔ جدہ میں رقم منتقل کرنے والی وین کو لوٹنے والے غیر ملکی گرفتار کر لیے گئے۔ جدہ پولیس کے ترجمان نے کہا کہ رقم منتقل کرنے والی کمپنی کے اہلکار سے 3,40,000 ریال لوٹ کر فرار ہونے والے غیر ملکی کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق جدہ پولیس نے بتایا کہ رقم منتقل کرنے والی کمپنی کے اہلکار سے مصری شہری نے تیز دھار آلہ دکھا کر رقم چھینی تھی۔ ملزم واردات کے بعد فرار ہو گیا۔ واردات کی اطلاع ملتے ہی پولیس نے منظم انداز میں کام کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ابتدائی تحقیقات میں واردات میں استعمال ہونے والا آلہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے لوٹی ہوئی رقم بھی برآمد کر لی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مصری باشندے کو قانونی کارروائی مکمل کرنے کے بعد پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ اس پر ملک میں بدامنی پھیلانے اور لوٹ مار کرنے کے الزامات ہیں۔ دمام میں بھی منشیات اسمگلنگ کی کوشش کو ناکام بناتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ سعودی کسٹم نے دمام پورٹ پر نشہ آور گولیاں اسمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی۔ منشیات بیرون ملک سے لائی جانے والی لوہے کے پائپوں میں چھپائی گئی تھی۔ سبق نیوز نے سعودی کسٹم زکوٰۃ ٹیکس اتھارٹی کے حوالے سے تفصیلات جاری کی ہیں۔ سامان کی تلاشی لینے پر کسٹم اہلکاروں کو شک ہوا۔ جب باریک بینی سے تلاشی لی تو پتہ چلا کہ سامان جو لوہے کی چوکور ہے پائپوں میں اس پر مشتمل ہے، اس کے اندر خفیہ خانے بنائے گئے ہیں۔ پاکستانی گلوکاروں کے انداز میں گانے والا سعودی۔ پاکستانی غنائی ٹیم کی نقل پر مشتمل سعودی فنکار حبیب الحبیب کا ویڈیو کلپ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے۔ مقامی صارفین ویڈیو میں خصوصی دلچسپی ظاہر کر رہے ہیں۔ پاکستانی شہریوں میں بھی اس ویڈیو کو پذیرائی مل رہی ہے۔ المرسل ویب سائٹ کے مطابق سعودی فنکار حبیب الحبیب نے MBC1 چینل کے معروف پروگرام اسٹوڈیو 22 میں پاکستانی لباس پہن کر وہاں کی غنائی ٹیم کی بھرپور نقل کی۔ اس موقع پر ایک گانا بھی گایا جس کے بول تھے کولی احبک، جو ہے وہ کہو مجھے تم سے محبت ہے۔ الحبیب نے اس گانے پر جو رقص پیش کیا اس کا انداز پاکستانی رقص سے ملتا جلتا ہے۔ الحبیب نے اسٹیج پر گانا گایا جس کے بول کی شروعات کچھ اس طرح سے تھی، قول احبک کی تزق غواتی، کہو مجھ سے تم سے پیار ہے تاکہ میری بیوقوفی بڑھ جائے۔ گانا گانے کے بعد ایک دلچسپ بات یہی کہی کہ لبنان کے معروف شاعر نزار قبانی نے میرے گانے کے بول چوری کر لیے اور کاظم الطاہر نے میرا گانا سلام چوری کر لیا۔ یہ سب من گھڑت باتیں ہیں جو انہوں نے اپنے پروگرام میں جان ڈالنے کے لیے اور اپنے گانے میں لطف پیدا کرنے کے لیے کہی تھی۔
सऊदी अरब के मुख्तलिफ ट्रांजेक्शन के रियाल के रेट आज पाकिस्तान के लिए फौरी बैंक 48 रुपये 10 पैसे, STC पे 49 रुपये 1 पैसे, तहवील राजी 48 रुपये 80 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 49 रुपये 16 पैसे, मनीग्राम 49 रुपये 13 पैसे, टेली मनी 48 रुपये 90 पैसे। इंडिया की बात करते हैं तो फौरी बैंक 20 रुपये 10 पैसे, इंजाज बैंक 19 रुपये 96 पैसे, STC पे 19 रुपये 92 पैसे, तहवील राजी 20 रुपये 20 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 20 रुपये 1 पैसे और मनीग्राम 20 रुपये 6 पैसे। बांग्लादेश के लिए फौरी बैंक 23.8, इंजाज बैंक 22.34, STC पे 23.16, तहवील राजी 22.75 और टेली मनी 22.28, वेस्टर्न यूनियन 23.25 और मनीग्राम 23% 36 पवेशात दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। नाम मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम।